बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक खबर आती है और जंगल की आग की तरह फैल जाती है। अभी 14 अगस्त वाले वाक़यात और उससे फिर तसलसल के साथ जो वीडियोज़ आ रही थी, और अब जनाब कासिम अली शाह, क्यों आखिर कासिम अली शाह की तस्वीरें ही क्यों, इस बारे में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इन्फॉर्मेशन है, ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि कासिम अली शाह पाकिस्तान के बहुत बड़े स्पीकर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उनको बड़े बड़े जो सेमिनार्स हैं और मुख्तलिफ स्कूलों में तकरीबात में मदऊ किया जाता है कि वो लोगों की जहन साजी करें, और यकीनन उनकी जो स्पीचेस हैं, उनके जो चंद जुमले हैं, वो जहनों को बदलने के लिए काफ़ी होते हैं। यूट्यूब के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक पे कासिम अली शाह छाए रहते हैं। उनकी वीडियोस अक्सर आती रहती हैं और लोग उसको खासा सराहते हैं। अब यहाँ पर जनाब ये तस्वीरें, सबसे पहले तो हमें ये जायज़ा लेना होगा कि इन तस्वीरों में आखिर ऐसा है क्या। ये तस्वीरें एक घर के अंदर मौजूद हैं जहाँ पर कासिम अली शाह साहब जो हैं शर्टलेस मौजूद हैं। आप मुझे सिर्फ एक ही बात बता दीजिए, क्या लोग सलमान खान को पसंद नहीं करते? करोड़ों की तादाद में पाकिस्तान, इंडिया की बात नहीं करते, पाकिस्तान के अंदर भी उनके फैंस मौजूद है। शाहरुख खान भी शर्टलेस रह चुके हैं जनाब। यहाँ तो वो लोग भी इन पर तनकीद करें जो गांधी को मानते थे, जो सिर्फ एक चादर लपेट के घूमते थे, यानी शर्टलेस थे। बात सारी ये है कि कासिम अली शाह की तस्वीरों के ऊपर ही क्यों लोग ये कहते हैं, मतलब इस और ये बात सीना ब सीना चलती जा रही है कि कासिम अली शाह साहब जो हैं जनाब, उनके ख़िलाफ़ वीडियोज़ भी मौजूद है। अच्छा, अब आप सबसे पहले तो इन सीक्वेंसेस का भी जायज़ा लें। तो जनाब सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि इस वक्त हो क्या रहा है। जनाब एक वीडियो आती है जो, और ये 14 अगस्त की वीडियो, जो 15 अगस्त को, जिसके बाद एक वीडियो और बनाएंगे और फिर वायरल होती है 16 अगस्त को। और यह 16 अगस्त को वायरल होने वाली वीडियो पूरे मुल्क में तहलका मचा देती है, बदनामी का बायस बनती है। हर शहर, हर गली में उस बात की, उसके ऊपर बात की जा रही है। और अब वो मोहतरमा जो है वो कह रही हैं कि मैंने 15 अगस्त को कोई वीडियो नहीं बनाई। आप यकीनन इस बारे में देखें तो उनकी वीडियोस मौजूद थी, जिसको बाद में डिलीट कर दिया गया। और यहीं पर आज खातून ने एक और इंटरव्यू में ये फरमाया है कि क्या, उनसे सवाल किया गया, क्या आप टिकटॉक पर अपना काम जारी रखेंगी? तो उन्होंने इसको डिनाई नहीं किया, लेकिन ये ज़रूर फरमाया कि फ़िलहाल मेरा जहन इस तरफ नहीं जा रहा, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। लेकिन उसके आगाज़ में, उसी में वो फरमा रही हैं कि मेरा जो है वो बेसिकली अर्निंग का एक ज़रिया यही था। और ये इस बात को भी झुटला रही हैं कि रैम्बो जो है वो मिलियंस के फॉलोअर्स रखता है, बल्कि उनका ये कहना है कि रैम्बो जो है वो गरीब लड़का है, मैं उसकी मदद करती रहती थी। यहाँ वो कहानी को ट्विस्ट कर रही हैं। बहरहाल वो एक अलग बहस है। अब सीक्वेंस से क्या होता है कि जनाब लाहौर में एक वीडियो आती है एक और, जिसके अंदर एक खातून जो है वो छड़ी लेके लड़कों की पिटाई लगाने की कोशिश कर रही हैं। ओके, दैट्स इट। उसके बाद एक वीडियो और आई कि जनाब रक्शे के अंदर लड़का जो है वो जंप मारता है, बदतमीज़ी करता है खातून के साथ, उसके बाद वहाँ से फ़रार हो जाता है। और उस सराउंडिंग में दर्जनों गाड़ियाँ मौजूद हैं, लड़के मौजूद हैं, कुछ वीडियोज़ भी बना रहे हैं जो हंसते हैं या फिर कुछ डिस्कस, मतलब किसी के अंदर इतनी शर्मो हया नहीं थी कि उन बाइक वालों को रोकते, लानत दे देते, कुछ गालियाँ बक देते। नहीं, वो वीडियो आप पूरी देखें, दे वर जस्ट वॉचिंग इट कम्प्लीटली। और वो लड़का, जो एक बंदा और था जो वीडियो बना रहा था, उस लड़के की निशानदेही हो चुकी है और वीडियो बनाने वाले की भी निशानदेही हो चुकी है। जल्द इनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। ये पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के कैमरे की मदद से मुमकिन हुआ है। एक और वीडियो आई, एक और पार्क, कहा जा रहा था कि लाहौर है, जहां पर एक लड़की के ऊपर हाथ उठाए जा रहे हैं, लड़कों का हुजूम है, वो धड़ाधड़ उसको पिटाई लगाने की कोशिश कर रहा है। थोड़ी देर बाद पुलिस ने डिग आउट किया कि ये वीडियो मीरपुर आज़ाद कश्मीर की है, जहां पर ये बाकायदा वाक़या पेश आया था और ये बेसिकली दो फैमिलीज़ के दरमियान लड़ाई हुई थी। तो अब इसमें सबसे बड़ा जो पॉइंट है कि ख़बर की तस्दीक नहीं की गई, वो हमें नज़र आ रहा है। और अब कासिम अली शाह साहब की जो तस्वीरें आई हैं, इसके अंदर भी कोई ख़बर की तस्दीक नहीं की गई। और कासिम अली शाह साहब ख़ुद फरमाते हैं कि जनाब मैं जो हूँ
اس کو لوگ مجھے کہتے ہیں چھوڑو، لیکن میں نے کہا نہیں، لوگوں کو ایک وضاحت ضرور دے دوں کیونکہ لوگ ان کو سنتے ہیں۔ تو اس کے اوپر انہوں نے صرف اتنی وضاحت دی کہ میرے فیملی کا ایک کیمرہ ہے گھر کا، اور اس کے اندر سے یہ ویڈیو تصویریں کہیں سے نکل گئیں، لیک ہو گئیں۔ اس کے آپ کو پتہ ہے کہ یہ ان کے ساتھ ایک پوری ٹیم ہوتی ہے، قاسم علی شاہ صاحب، اتنے بڑے بڑے جو لوگ ہوتے ہیں، کوئی اینالیز ہوتے ہیں، گرافک ڈیزائنرز ہوتے ہیں، کہیں پر کچھ کہیں سے یہ پاسبل ہے بالکل کہ ایسی تصویریں کوئی ہو جائے اور یہ لیک ہو جائیں۔ لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ اس وقت اس کی ٹائمنگ ایسی کیوں ہے؟ جناب آپ غور کیجئے کہ جب اس لاہور میں ٹک ٹاکر کی ویڈیو آئی سامنے، جب سب سے زیادہ اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، تو سب سے پہلے جناب کون گیا تھا وہاں پر اس کے گھر پہ؟ اس کے گھر پہ گیا تھا یاسر شامی، ڈیلی پاکستان کا ایک جناب کرتا دھرتا سینئر بندہ ہے، مطلب ہم لوگ جانتے ہیں اس کو، وہ کافی ایکٹیو ہے سوشل میڈیا پہ۔ اچھا، اب جب اس کے بعد یہ ٹک ٹاکر کی حقیقت کھلی تو سب لوگ جو یاسر شامی کو لعنت ملامت کرنے لگے کہ جناب تم یہ ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے اور فلاں فلاں اپنے چینل کی، اپنے ویب چینل کی جو ریٹنگ بڑھانے کے لیے تم نے یہ سارا ڈرامہ کیا، تمہیں اس کے گھر جانے کی ضرورت نہیں تھی، تم اس کو مظلوم بنا کر پورٹرے کر رہے ہو۔ اور ہم نے پہلے بھی یاسر شامی کی ایسی کئی ویڈیوز دیکھی ہیں جو وہ فیک ہوتی ہیں بیسیکلی۔ خیر، اب آتے ہیں جناب یہ جو ڈیلی پاکستان ہے اور اس کا قاسم علی شاہ کا کی ان تصویروں کا کنیکشن کیا ہے؟ تو جناب ان کی تصویروں کا کنیکشن یہ ہے کہ یہ تصویریں سب سے پہلے جس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی تھیں اس کا نام ہے عمیر، آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، عمیر کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی تھیں، جو جناب ڈیلی پاکستان کا خود کو نمائندہ لکھتا ہے، رپورٹر لکھتا ہے۔ اب سب سے پہلے تو اس کے اندر یہ ہے کہ خبر کی تصدیق کیا ہوئی، موصوف یہ فرماتے ہیں کہ اس خاتون نے یہ کہا ہے کہ میرے پاس ویڈیو بھی ہے۔ بھائی ویڈیو ہے یا نہیں ہے وہ دیٹس اے ڈیفرنٹ کیس، پرسنل لائف ہونا ایک بالکل ڈیفرنٹ کیس ہے، سب سے بڑی بات تو یہ ہے۔ اچھا، قاسم علی شاہ صاحب ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں، اب جیسی ان کے انفلوئنسر ہیں، ان کے لاکھوں کی تعداد میں ان کے فالوورز موجود ہیں جو ان کو جو ان کو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پہ فالو کرتے ہیں۔ تو جناب قاسم علی شاہ کے نام سے جیسے ہی کوئی تصویر آئے گی تو وہ وائرل ہونی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور جیسے ہی وہ واقعہ اوپر آیا تو جناب عائشہ کا کیس نیچے چلا گیا۔ اٹ مینس کہ یہ پلاننگ کے تحت یاسر شامی کے جو معاملہ ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا تھا۔ ڈیلی پاکستان کے اکاؤنٹ سے تو یہی نظر آتا ہے۔ بہرحال اس معاملے میں اگر یاسر شامی ہے تو ان کو بھی وضاحت کرنا ہوگی۔ ابھی میرے پاس یہ انفارمیشن آئی تھی کہ جناب جو سائبر کرائم ونگ ہے اور جو ہمارا فیک نیوز بسٹر وہ ہے، جو ٹویٹر ہینڈل ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا، وہ بھی اس ایشو کو دیکھ رہا ہے اور باقاعدہ اس فیک نیوز کے اوپر باقاعدہ کوئی کارروائی کی جا سکتی ہے، اور اس بارے میں ابھی لائحہ عمل یا پھر اس کی ایکشن پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ اب کیا کارروائی ہوتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال ہمیں سب سے پہلی بات ہے، ہمارا سورہ حجرات میں ایک جو اصول معاشرے کا قرآن نے بتایا ہوا ہے کہ خبر کی خوب تحقیق کر لیا کرو، جو ہمیں ان معاملات میں نظر نہیں آ رہی۔ سوشل میڈیا پہ آئی ہوئی ہر چیز تصدیق شدہ نہیں ہوتی، اور اس کی اوتھینٹسٹی یا اس کی تصدیق ہونا بے انتہا ضروری ہے۔ شاید اسی کے بعد جب ہم تصدیق کریں گے اور اس کے بعد ہمارے معاملات کچھ بہتر رہیں۔ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔